मोहतरम उमर साहब, कल कोई सवाल पेश किया गया होगा तो हालात के हिसाब से किया गया होगा। आप किस सवाल के रिगार्डिंग बात कर रहे हैं, आप वो पेश करते हैं सर, बता दें, शुक्रिया। जी अमीर फैसल साहब अपना सवाल पेश करें। जी मोहतरम उमर साहब, ये सवाल मैं अक्सर व बेशतर करता रहता हूँ उन लोगों से जो मुझे हिंदू कहते हैं, मुसलमान मानने को तैयार नहीं होते हैं। बल्कि मैं एक वर्ड और भी बोलता हूँ कि चलिए फिर आप मुझे मुसलमान बना लीजिए। और जो लोग दाखिल हो जाते हैं, एंटर कर जाते हैं, हमारे ग्रुप रूल्स पढ़ लेते हैं और उसके बाद फिर कमियां निकालनी शुरू करते हैं कि जी ग्रुप ऐसा है, वैसा है, डबल पैसा है, तो भी मैं ये सवाल करता हूँ कि आइए इल्मी गुफ्तगू करें। जी हाँ, मेरा ये सवाल अक्सर व बेशतर होता है, आप बताएं, शुक्रिया। शुक्रिया जनाब अमीर फैसल साहब, आपने एक सवाल किया था कि नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को शरीफ आदमी कैसे साबित करेंगे। क्या ये आपको याद है अपना सवाल? आई होप आंसर द क्वेश्चन। देखिए अमीर फैसल साहब, सॉरी वो इंटरनेट का मसला हो गया था। किसी भी इंसान को परखने के लिए ना कि वो शरीफ आदमी है या नहीं, सबसे पहली चीज जो देखी जाती है उसका फैमिली बैकग्राउंड। यार वो किस किस्म की फैमिली से है। तो ये आप भी जानते हैं कि मक्का की सबसे शरीफ तरीन मुअज़्ज़ज़ तरीन फैमिली वो बनु हाशिम थे और मेरे नबी अलैहि सलाम बनु हाशिम से हैं। ठीक हो गया। दूसरी बात, उस शख्स का इखलाक, कोई माई का लाल मेरे नबी से बद अखलाकी साबित नहीं कर सकता। वो शख्स सच्चा हो, ईमानतदार हो, ये शरीफ आदमी की निशानियां होती हैं। और काफिर तक, आपके दुश्मन तक कहा करते थे कि नबी सलाम जो हैं वो सच्चे हैं, ईमानतदार हैं। ठीक है। आप यूरोपियन जो राइटर्स हैं उनकी बुक्स देख लें। मुझे सिर्फ एक का नाम याद है, मैंने उनकी बुक खुद भी देखी है, अगरचे कि मेरे पास स्कैन पेज मौजूद नहीं है। जॉन रॉबर्ट नाम है गालिबन उनका, और वो जर्मन प्रोफेसर हैं। उन्होंने अपनी किताब में ये बात वाज़ेह तौर पर लिखी है कि अगर प्रॉफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी को देखा जाए तो बिल्कुल साफ सुथरी और आईने की तरह शफाफ है। मेरे नबी की शराफत, मेरे नबी की दयानत, मेरे नबी की सदाकत को काफिर भी मानते हैं। चाहे जाए कि एक मुसलमान सवाल उठा दे। मोहतरम उमर साहब, एक एक बात कर लेते हैं। आपने कहा कि अगर कोई शरीफ घराने में पैदा हो गया तो वो शरीफ है। क्या इस बात को आप जस्टिफाई कर सकते हैं? क्या शरीफ घरानों में डाकू डकैत पैदा नहीं होते मोहतरम, या डाकू डकैतों के यहाँ शरीफ आदमी पैदा नहीं होता? क्या दुनिया में ऐसी कोई मिसाल नहीं है? बताएं, शुक्रिया। ये बड़ा खतरनाक काम किया है आपने। ये हंसी मजाक इमोजीज, मेरे ख्याल में ये एक मुस्बत बात करने वाले की ये तरीकाकार नहीं होता। तो मोहतरम आधा आधा सवाल करेंगे तभी तो आपसे जवाब मिलेंगे। अबू तालिब साहब थे, अबू लहब साहब थे, अबू जहल साहब थे, ये भी तमाम उसी ख़ानदान घराने के लोग हैं। इनके बारे में आपका क्या ख्याल है? क्या ये शरीफुत्तबा आदमी हैं जबकि उसी ख़ानदान से हैं? बताएं, शुक्रिया। अबू तालिब बिला शक शुबा एक शरीफ इंसान थे, उसी घराने से हैं। आपने अबू लहब की बात की तो बिल्कुल किसी भी सूरत वो एक शरीफ इंसान नहीं था, हरगिज नहीं था। क्योंकि उसने मेरे नबी अलैहि सलाम को क्या कुछ नहीं कहा, किस बदखुल्की बद अखलाकी की हालत उसने नहीं की। फरान की चोटी पर जब मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी नबूवत का ऐलान फरमा रहे थे तो क्या इस शख्स ने पत्थर नहीं मारे थे? क्या इसकी मजम्मत में अल्लाह ने कुरान में सूरह लहब नाज़िल नहीं की थी? ये पहली दलील है इस शख्स के शरीफ आदमी न होने की कि दूसरे के इजहार ख्याल को या उनकी राय को या उनके दावे को, उनकी बात को, उनके स्टांस को इस शख्स ने सुनना भी गवारा नहीं किया, बल्कि अदाब महफिल की शदीद तरीन खिलाफ वर्जी करते हुए इसने संगबारी की और मेरे नबी अलैहि सलाम के बारे में इंतहाई नामुनासिब गैर अखलाकी अल्फाज इस्तेमाल किए थे, जिस पर अल्लाह ने इसके बारे में पूरी सूरह लहब नाजिल की है। आई होप आंसर द क्वेश्चन। जनाब मीर फैसल साहब, सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है। बिल्कुल ऐसा होता है, लेकिन अमूमन और अक्सर नहीं होता। ये पूरे घराने में कोई एक दो आदमी होते हैं। ठीक है। ना तो मेरे नबी अलैहि सलाम पर ऐसा कोई इल्ज़ाम है, ना किसी ने लगाया है। एक चीज।
دوسری بات، میں نے خاندانی شرافت کی بات کی تھی. کدھر خاندانی شرافت اور کہاں ایک انڈیویجول کا کام. خدا کے بندے بات کو سمجھ لیا کرو، بات کو سمجھ لیا کرو تاکہ آپ کو اگلا سوال کرنے میں آسانی ہو. جب پورا خاندان شریف ہے تو فی نفسی ہی تو وہ آدمی شریف مانا جائے گا، لیکن اس کا کردار، میں نے آگے کہا ہے نا، اس کا کریکٹر، اس کا اخلاق، اس کی دیانت صداقت کی میں نے بات کی ہے نا. آپ نے پورا میسج سننے کی بجائے آدھی بات کر دی ہے. آدھا سوال لے لیا اور آدھے کو چھوڑ دیا. ایسا نہ کیا کریں، سوال پورا لیا کریں. श्रीमान उमर साहब महोदय, यानी कि अब आप अपनी ऑडियो पे क्या माजरत करना चाहेंगे कि एक शरीफ ख़ानदान में पैदा होने का मतलब ये नहीं है कि शराफत का सर्टिफिकेट मिल जाए या वो बंदा शरीफ रहेगा. क्योंकि अगर आपका सर्टिफिकेट मैं मान लूँ कि जब वो उसी ख़ानदान से थे, उसी घराने से थे, देन आई रेस्पेक्ट देम बोथ, अबू जहल अलैहिस्सलाम और अबू लहब अलैहिस्सलाम, बिकॉज दे बिलोंग टू दैट रॉयल फैमिली, दैट शरीफ फैमिली. अब बताएं कि उस फैमिली में पैदाइश लेने की वजह से क्या मैं उन लोगों को, यानी कि अबू जहल जी को, अबू लहब जी को अलैहिस्सलाम बोलूं? आपको कोई एतराज़? या तो बताएं, या फिर आप ये मानें कि एक शरीफ घराने में पैदा होने का मतलब ये सर्टिफिकेट हो ही नहीं सकता कि बंदा शरीफ है. बताएं. शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार. जहां तक रह गई अबू जहल की बात, तो खुदा के बंदे काफिर भी कहते थे कि यह इंतहाई बदखुल्क, बद अखलाक और बदनीयत किस्म का आदमी है. और ये तो लोगों की अक्खा जाया करता था, कर्जे लेके वापस ही नहीं करता था. यार अमीर फैसल साहब, या तो आप बात समझना नहीं चाह रहे या एतराज़ बराए एतराज़ के लिए तशरीफ़ लाए हैं. मैंने ये आपको बताया था कि पहले शुरू में मैंने कहा था कि उसका फैमिली बैकग्राउंड, आगे मैंने साथ ये भी कहा है कि उसका करेक्टर, उस बंदे का अपना करेक्टर. अबू जाल तो बनी अब्दुल मुत्तलब से है ही नहीं है, उसे आपने कहा बनी अब्दुल मुत्तलब में घुसेड़ लिया. अबू तालिब के बारे में मैंने कहा कि वो शरीफ इंसान थे, इंतहाई इज्जत वाले थे, मुअज़्ज़ज़ थे. अबू लहब का मैंने करेक्टर बता दिया कि वो इस किस्म का आदमी था, इसलिए शराफत से निकल गया. जब पैदा हुआ था तब वो शरीफ था, जब पैदा हुआ था तो तब वो शरीफ ही था, लेकिन बाद में उसके किरदार ने उसको शराफत से निकाल दिया. ठीक है? और आप उसे अलैहिस्सलाम, माज़अल्लाह, अस्तग़फ़िरुल्लाह, खुदा के बंदे अगले का करेक्टर भी तो देखो ना. मैं ठीक कह रहा हूं कि एक इंसान के शरीफ आदमी होने के लिए उसका फैमिली बैकग्राउंड बड़ा मैटर करता है, लेकिन जब उसका अपना किरदार उसे मकाम शराफत से गिरा देगा तो फिर उसका फैमिली बैकग्राउंड पीछे रह जाएगा. ठीक है ना? फैमिली बैकग्राउंड तो उसका चलो बड़ा शरीफ था, बड़े नोबल फैमिली से था, रॉयल फैमिली से था, लेकिन अपना किरदार ठीक नहीं रहा तो अब वो पीछे वाली सपोर्ट जो थी वो भी खत्म हो जाएगी, क्योंकि उस फैमिली से था. फैमिली तो मुअज़्ज़ज़ है, बंदे तुम खुद क्या हो, ये देखा जाएगा. आई होप आंसर द क्वेश्चन. मोहतरम, अभी तो आप ही अपने कबूतर उड़ा रहे हैं ना, अभी साबित तो नहीं कर पाए ना मेरे सवालों के जवाब. तो अभी सवाल तो शुरू होंगे ना. आपने सिर्फ इतना कहा था कि शरीफ घराने में पैदा हुए थे, तो आप शराफत का लबादा पहना रहे थे. अब आपने पूछा जी कैरेक्टर में बात करते हैं. अभी एक एक पॉइंट ले लीजिए. एक पॉइंट आप ये बताइए कि आपने किसी गैर मुस्लिम का नाम लिया कि उसने उनकी बहुत तारीफ़ें लिखी हैं, तो क्या जिस गैर मुस्लिम ने तारीफ़ें लिखी थी क्या वो मुसलमान हो गया था कि चलिए जी आपके नबी साहब बहुत बढ़िया आदमी थे तो चलिए मैं मुसलमान हो जाता हूँ? मुसलमानों ने क्यों नहीं लिखा? मुसलमानों को तो आपकी तारीख का भी नहीं पता. आप लोगों इसी में इख्तलाफ है आपके अलग अलग फ़िरक़ों में कि उनकी औलादें कितनी थी. कुछ लोग कहते हैं 3-4 बेटियाँ थी, कुछ लोग कहते हैं एक ही बेटी थी, हज़रत फ़ातिमा. आप लोगों को तो सीरत नबी का पता नहीं है, तो आप गैर मुस्लिमों को क्यों ला रहे हैं? नंबर 2, आपने कहा वो अमानतदार थे. एक वाक़या बताएं, डेट वाइज कितनी उनकी उम्र थी, किस आदमी ने उनके पास अमानत रखी थी और किस आदमी की वापस दी. ऑन द रिकॉर्ड ये चीज़ दिखाएं. धन्यवाद, नमस्कार. श्रीमान उमर साहब महोदय, यानी कि अब आप अपनी ऑडियो पे क्या माजरत करना चाहेंगे कि एक शरीफ ख़ानदान में पैदा होने का मतलब ये नहीं है कि शराफत का सर्टिफिकेट मिल जाए या वो बंदा शरीफ रहेगा. क्योंकि अगर आपका सर्टिफिकेट मैं मान लूँ कि जब वो उसी ख़ानदान से थे, उसी घराने से थे, देन आई रेस्पेक्ट देम बोथ, अबू जहल अलैहिस्सलाम और अबू लहब अलैहिस्सलाम, बिकॉज
दे बिलोंग टू द दैट रॉयल फैमिली, दैट शरीफ फैमिली। अब बताएं कि उस फैमिली में पैदाइश लेने की वजह से क्या मैं उन लोगों को यानी कि अबू जहल जी को, अबू लहब जी को अलैहिस्सलाम बोलूं? आपको कोई एतराज़? या तो बताएं, या फिर आप ये मानें कि एक शरीफ घराने में पैदा होने का मतलब ये सर्टिफिकेट हो ही नहीं सकता कि बंदा शरीफ है। बताएं। शुक्रिया, धन्यवाद, नमस्कार। मेरे प्यारे दोस्त, आपको ये पता होना चाहिए कि दुश्मन की तारीफ या किसी मुखालफ की तारीफ, दुश्मन या इख्तलाफ राय रखने वाले की तरफ से अपने मुखालफ या अपने दुश्मन की तारीफ ये बहुत बड़ी दलील हुआ करती है। शायद आपने ये उसूल नहीं पढ़ा, डिस्कशन के लिए ग्रुप तो बना लिया लेकिन डिस्कशन के उसूल पढ़ने से न बल रहे। आप फिरकों में ना जाएं। हमारा पॉइंट ये नहीं है कि फिरके क्या है, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है। हमारा पॉइंट, आपने मुझसे सवाल ये किया था कि नबी अलैहिस्सलाम को शरीफ आदमी साबित करना है। माशाल्लाह ये सवाल मुझसे किसी गैर मुस्लिम ने किया तो मुझे समझ भी आती, पूछने वाला भी मुसलमान है, दावा मुसलमानी का रखता है, माशाल्लाह। ठीक है ना, आप सवाल पे रहें, आप फिरकों पे ना जाएं, अपने सवाल से हटे नहीं, आप जो चीज़ है उसी पे रहें। ठीक है ना। अब आप कैरेक्टर पे जब आएंगे तो उसके जवाब भी इंशाल्लाह मैं दूंगा आपको। सीरत की किताबें शायद आपने पढ़ी नहीं है, अगर पढ़ी होती तो गालिबन ये सवाल करने की नौबत ना आती कि सीरत का पता नहीं है। पता किसको नहीं है या किसको है, वो जब आगे हम चलेंगे तो इंशाल्लाह पूरा ग्रुप सुन लेगा। जबरदस्त। फिर ये सवाल मैं पूछ लेता हूं कि आप डेट वाइज बताएं, उम्र कितनी थी, कहां उन्होंने किसी से खयानत की है, वो डेट बताएं कि कौन शख्स कहता है यार मैंने मदद रखवाई है तो उन्होंने खयानत की है। पूरे मक्का में वो सादिक और अमीन मशहूर थे। तिबरी, इब्ने कसीर, इब्ने खलकान, मसूदी, कामल इब्ने असीर, ये सब उठा के देख लो। जब आप सलाम ने ऐलान फरमाया था फरान की चोटी पे नबूवत का, तो क्या पूछा था कि मैं तुमसे अगर कहूं कि ये फरान की चोटी के पीछे जो है लश्कर बैठा हुआ है आप पे हमला करने के लिए, तो मान लोगे? उन्होंने कहा था कि जरूर मान लेंगे कि हम जानते हैं कि आप सादिक और अमीन हैं। क्या मतलब? सच्चे हैं और ईमानतदार हैं। ये तो उनके मुखालिफिन का बयान मौजूद है, और मुखालिफ की मदद सबसे बड़ी दलील हुआ करती है। ये उसूल शायद आप नहीं जानते। मेरे प्यारे दोस्त, आपको ये पता होना चाहिए कि दुश्मन की तारीफ या किसी मुखालफ की तारीफ, दुश्मन या इख्तलाफ राय रखने वाले की तरफ से अपने मुखालफ या अपने दुश्मन की तारीफ ये बहुत बड़ी दलील हुआ करती है। शायद आपने ये उसूल नहीं पढ़ा, डिस्कशन के लिए ग्रुप तो बना लिया लेकिन डिस्कशन के उसूल पढ़ने से न बल रहे। आप फिरकों में ना जाएं। हमारा पॉइंट ये नहीं है कि फिरके क्या है, वो क्या कह रहा है, वो क्या कह रहा है। हमारा पॉइंट, आपने मुझसे सवाल ये किया था कि नबी अलैहिस्सलाम को शरीफ आदमी साबित करना है। माशाल्लाह ये सवाल मुझसे किसी गैर मुस्लिम ने किया तो मुझे समझ भी आती, पूछने वाला भी मुसलमान है, दावा मुसलमानी का रखता है, माशाल्लाह। ठीक है ना, आप सवाल पे रहें, आप फिरकों पे ना जाएं, अपने सवाल से हटे नहीं, आप जो चीज़ है उसी पे रहें। ठीक है ना। अब आप कैरेक्टर पे जब आएंगे तो उसके जवाब भी इंशाल्लाह मैं दूंगा आपको। सीरत की किताबें शायद आपने पढ़ी नहीं है, अगर पढ़ी होती तो गालिबन ये सवाल करने की नौबत ना आती कि सीरत का पता नहीं है। पता किसको नहीं है या किसको है, वो जब आगे हम चलेंगे तो इंशाल्लाह पूरा ग्रुप सुन लेगा। अमीर फैसल साहब, इस में ऑडियो में जिस तरह से आपने मेरे पाक नबी की तौहीन की है, जिस तरह से आपने अल्लाह के पाक पैगंबर पर तानो तशनी की है, जिस तरह से आपने नबियों के इमाम को क्या कुछ नहीं कह दिया। अमीर फैसल अपना ईमान बचा लो, खुदा की कसम बर्बाद हो जाओगे तुम। अल्लाह के नबी की ऐसी तौहीन तुम्हें ले डूबेगी। अब जवाब सुनना जरा कान खोल के। 25 साल का नौजवान बिल्कुल शादी के लायक होता है, ठीक हो गया, पहली बात। और हजरत खदीजा की बात आपने की है, तो 25 साल की औरत शादी करना कौन सी ममानियत है?
یہاں تو 70 سال کے بڈھے میں نے دیکھے ہیں جو 20 سال کی لڑکی سے شادی کر لیتے ہیں. کچھ نہیں کہا جا سکتا. شادی کے لیے عمر کی قید کہیں بھی نہیں ہے, اسلام میں نہیں ہے. ماشاءاللہ میرے نبی کی شادی پہ اعتراض کیا تو ایک نام نیاد مسلمان نے. واہ بھائی واہ, تیرے ایمان کا میں کیا کہوں. میرے بھائی پھر کہو گے کہ لب و لہجہ, میرا لب و لہجہ ایسا نہیں ہے. میں بات کرنے والا آدمی ہوں, دلیل سے بات کرنے والا ہوں, غصہ مجھے نہیں آتا ہوتا. آپ نے بات غلط کی ہے. دوسری بات یہ کہ وہ رچ تھیں, بالکل تھیں, مالدار تھیں. میرے نبی علیہ السلام ان کے بزنس میں شامل تھے. نبی علیہ السلام کو وہ قافلہ دیا کرتی تھی. حضور السلام اس کے بزنس پارٹنر تھے. ان کے وہ اس طرح سے پارٹنر تھے, کس طرح وہ بھی سن لیں, کہ وہ ایک بزنس کانوائے آپ علیہ السلام کے حوالے کرتی تھی. آپ علیہ السلام لے کر جاتے تھے اسے کہاں پہ, شام میں مال بکتا تو واپس تشریف لے آتے اور سارا حساب دے دیتے. اب ساتھ جو ملازمین جایا کرتے تھے وہ بھی ہوتے تھے حضرت بی بی خدیجہ کے. تو انہوں نے اپنے ملازمین سے پوچھا کہ یہ آپ کے ساتھ جا رہے ہیں ٹرسٹی بن کے, مینیجر بن کے, جنہیں بھیجا جا رہا ہے میری طرف سے, یہ کیسے انسان پایا تم نے انہیں؟ تو ان لوگوں نے بتایا, ابن کثیر دیکھ لیجئے گا اور طبری دیکھ لیجئے گا اس کے لیے, کہ جی یہ بہت ہی نیک انسان ہے, بہت ہی ایماندار انسان ہے, اور ان کے ہاتھ میں میرے رب نے برکت رکھی ہے. ان کی وہ ایمانداری, ان کی وہ شرافت, دیانت دیکھ کر کے, اس شرافت و دیانت کی بنیاد پہ بی خدیجۃ الکبریٰ رضی اللہ تعالی عنہ سلام اللہ علیہ نے آپ کو نکاح کا پیغام بھیجا ہے. عمر کا فیکٹر نہیں دیکھا انہوں نے ان کی ایمانداری دیکھی ہے, ان کی آنےسٹی دیکھی ہے, جو آج کے نام نیاد مسلمان امیر فیصل کو نظر میں نہیں آ رہی. سوری فار یوزنگ دیز ورڈز, بٹ میں مجبور ہو گیا ہوں اب یہ بات کرنے پہ. براہ راست میرے نبی پہ اٹیک کیا ہے آپ نے. شاباش تجھے امیر فیصل. عمر صاحب دعویٰ آپ نے کیا تھا کہ وہ امانت دار تھے, تو دلیل تو آپ ہی دیں گے محترم. میں نے انہیں خائن نہیں کہا, تو جب میں نے کہا نہیں تو میں پروو کیوں کروں گا اصول کی بات. آپ نے ڈسکشن کا نام لیا, وہ تو ماشاءاللہ بہت لوگوں کو سر تکلیف رہتی ہے پیور ڈسکشن گروپ کے نام کی. شروع میں وہ آ کے تعریفیں کرتے ہیں, پھر ایک آڈیو مخالفت میں جا کے کرتے ہیں, لنک لگاتے ہیں, لوگوں کو ایڈ کرتے ہیں. میں باتیں بیچ میں اس لیے شامل کر رہا ہوں کہ میں آپ کے لب و لہجے کو سمجھ رہا ہوں, ایسی کوئی بات نہیں. اب آ جائیے آپ کیریکٹر پہ. مجھے نہیں معلوم کہ آپ میریڈ ہیں, مجھے نہیں معلوم ماشاءاللہ آپ کے بچے ہیں. آپ کا بچہ ہو, کنوارا ہو, 25 سال کا ہو, 40 سال کی بیوہ, بھلے آپ کہہ دیں گے جی کہ جی اس نے رشتہ کیا تھا, اس نے پروپوزل دیا تھا, مالدار عورت ہو, بہت ریچ ہو, اور وہ شادی کے لیے تیار ہو جائیں, تو کیا آپ منظوری دیں گے ایسے رشتے کو اگر آپ اس بچے کے والد ہیں؟ تو ایسے بچے کو آج 1400 سال بعد کے ترقی یافتہ ملک میں آپ کیا کہیں گے؟ کیا کہیں گے کہ اس بچے کو سیٹنگ کر لی ہوگی, یا اس عورت پہ الزام لگائیں گے کہ اس عورت وہ بڑی تھی, پختہ عمر کی تھی, اس نے پھنسا لیا؟ اور پہلے آپ اس سوال کا جواب بھی دے دیں کہ جو آپ نے کہا تھا کہ شریف میں غلط پیدا ہو جاتا ہے, تو غلط پیدا جو ہو جاتا ہے وہ اس میں خاندان کی غلطی ہوتی ہے یا اس میں کچھ کمی ہوتی ہے, کسی اور کی اولاد ہوتا ہے وہ, یہ بتائیں. دھنیہ واد. جناب والا میں جواب دے رہا ہوں, ٹھیک ہے. ان لوگوں نے جو دیکھا وہی کہا نا. یا تو آپ یہ ثابت کر دیں کسی بھی جگہ سے کہ ان لوگوں نے حضرت کے اپنے اوپر کمانڈر ہونے کی وجہ سے یا اپنے اوپر سینئر ہونے کی وجہ سے یہ باتیں کہی ہیں, تو مہمال تو بات بنتی ہے. یہ بات تو آپ قیامت کی صبح تک ثابت کرنے سے رہے. دوسری بات میں نے یہ بھی کہا تھا, جسے آپ نے شاید سنا نہیں ہے, میں کیونکہ یہ پیر ڈسکشن گروپ ہے اور یہاں اور میرا اپنا بھی طریقہ کار یہ ہے کہ میں کبھی اخلاق کی دائرے سے باہر نہیں جایا کرتا. دیکھیں میں نے یہ کہا تھا کہ بی بی خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ان کے ساتھ بھیجے ہوئے لوگوں سے پوچھا تھا کہ بھائی میں نے ساتھ یہ بندہ بھیجا ہے, آپ کے اوپر یہ کمانڈ دے کے ایک صاحب بھیجے ہیں, مجھے بتاؤ کہ یہ صاحب آپ کے ساتھ گئے ہیں, ظاہر ہے آپ کے ساتھ رہے ہیں, آپ کے ساتھ کھایا پیا ہے, آپ کے ساتھ گفت و شنید بھی ہوئی ہوگی, آپ نے ان کے افعال کو دیکھا بھی ہوگا, اٹھنے بیٹھنے کو دیکھا ہوگا, بات کرنے کو دیکھا ہوگا, ان کی جو ڈیلنگز ہیں آگے, بارگیننگ ہے آگے, جو ہمارے گاہک آ رہے ہیں کسٹمرز, ان کو دیکھا ہوگا. تو آپ نے ان کو اس سب میں کیسا پایا؟ ان سب نے اپنی رپورٹ یہ دیجی کہ ہم نے ان کو آنےسٹ پایا ہے, ان کو ٹرسٹ وورتھی پایا ہے,
ان کو ہم نے ٹروتھفل سچ بولنے والا پایا ہے, ایمانداری کرنے والا پایا ہے. تو ان خصوصیات کی بنیاد پہ ہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ان کو نکاح کا پیغام بھیجا. اس میں کون سی بری بات ہے؟ بڑی عمر کی اگر ہوگی تو کیا بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنا کوئی منع ہے کیا؟ بڑی عمر کی عورت سے شادی کرنے میں کیا عیب ہے, آپ بتا دیں. ہاں, اس میں تو میرے نبی پہ الزام آ ہی نہیں سکتا. الزام تو آ ہی نہیں سکتا کیونکہ نوجوان تھے. تو نوجوان تو جو ہے نا وہ شادی کے قابل ہوتا ہے. جس عمر میں حضور تھے اس عمر میں تو نوجوان شادی کر سکتا ہے. بلکہ ہمارے یہاں پاکستان میں تو اب 18 سال کے لڑکے بھی شادیاں کر رہے ہیں. شادی پہ کیا اعتراض ہو گیا آپ کو؟ خدا کے بندے, سوال اس کا شادی سے کیا ثابت کرنا چاہے اس سوال سے آپ نے؟ مجھے تو یہ بھی سمجھ نہیں آئی کہ یہ سوال تھا کیسا. اس پہ تو اعتراض تو شاید میرے خیال میں جہاں تک میں نے پڑھا ہے ابھی تک کسی کافر نے نہیں کیا کہ بھائی چھوٹے تھے تو بڑی عمر کی لڑکی سے کیوں کر لی. کیا کباہت ہے اس میں؟ مجھے بتا دیں کباہت کیا ہے. محترم, میں نے آپ کی آڈیو کے کچھ منٹس کی کچھ سیکنڈز کی سنی ہے, کیونکہ لمبی آڈیو سننے کا کوئی فائدہ لگ نہیں رہا. آپ یہ بتائیں کہ پہلے آدمی ٹیسٹنگ کرتا ہے کہ بندہ امانت دار ہے یا نہیں, پھر اسے عہدہ دیتا ہے, مانیٹر بنائے گا, سپروائزر بنائے گا, یا یہ ان پہ مینیجر بنائے گا, یا پہلے مینیجر بنا کے پھر تحقیقات کرے گا اور وہ بھی اس کے نیچے والوں سے. آپ اپنے بیٹے پہ آ جائیں, اس لیے میں کہہ رہا ہوں, معاف کیجیے گا, سمجھ میں آ جائے گی بات. آپ کا بیٹا کسی دفتر میں ہے تو اپنے باس سے باہر کیسے جائے گا؟ وہ اگر عقل مند ہوگا, ماشاءاللہ آپ جیسے مائنڈڈ آدمی کا بیٹا ہوگا, تو سوچے گا نا کہ باس سے کیوں پنگا لینا. بھائی تم اپنا کام کرتے رہو. باس کی اگر نظر کرم ہو رہی ہے کسی عورت کی, تو عورت تو ویسے ہی اس کے چکر میں ہے, یا یہ لڑکا بھی اس چکر میں ہے, تو کون ہوگا جو پنگا لے گا؟ پریکٹیکل بات کریں شریمان جی. محترم عمر صاحب, 3 منٹ آپ کو ریکارڈ کرتے ہوئے لگا, 3 منٹ مجھے سننے کو لگا. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ شارٹ جواب دیں, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ اگر 1 منٹ کی آڈیو کر دیں, چاہے پھر آپ 10 کر دیں. اچھا جی, میں نے آپ کے نبی ہیں, جو آپ اپنے نبی بتا رہے ہیں, ان کا نام نہیں لیا تھا. میں نے کہا تھا آپ کے بیٹے کے ریگارڈنگ. رہی بات اس کی, میں آپ ہی کے بیٹے کے ریگارڈنگ پوچھتا ہوں. اب آپ نے آڈیو میں یہ شامل کیا کہ ان کو مینیجر بنا رکھا تھا. تو ہمارے یہاں بہت ساری موویز بنتی ہیں, پکچریں بنتی ہیں. پکچریں بھی دنیا کے حالات کو دیکھ کے بنتی ہیں کہ کسی بڑی عمر کی عورت کو کوئی بچہ پسند آ جاتا ہے. تو آپ نے خود کہا کہ لڑکے تو اور بھی تھے کام کرنے والے. تو شروع میں جب مینیجر بنا دیا تو لوگ اگر ان کی تعریفیں نہیں کریں گے تو کیا کریں گے جی؟ جس کو مینیجر آپ بنا کے بھیج رہے ہو تو لوگوں کو تو اس کے انڈر میں رہنا ہے نا. تو کسی عورت کی نظر کرم ہو جائے کسی لڑکے میں, تو مینیجر کیا وہ تو سب کچھ بنا دے. رہی بات اس کی, جب آدمی پاس رہتا ہے, میں آپ کے بیٹے کی بات کر رہا ہوں, کوئی عورت اس کو رکھ لے تو سیٹنگ تو جب ہی ہوتی ہے نا. محترم, اس میں گستاخی کی کیا بات ہو گئی؟ بھئی آگ اور پھوس ساتھ ساتھ ہوں گے تبھی تو کہیں کو آگ جلے گی. اس میں گستاخی کہاں سے ہو گئی؟ آپ گستاخ مجھے کہ مجھے کوئی دقت نہیں ہے, بٹ سوالوں کے جواب دیں. تو شریمان جی, اگر لوگ کہتے تھے, پبلک کہتی تھی کہ وہ بہت شریف آدمی ہیں, امانت دار ہیں, اور لوگوں کی بات سن کے ریچسٹ لیڈی آف مکہ نے, کپڑے کی بہت بڑی بزنس مین تھی, ایک لڑکے کو رکھ لیا تھا اور مینیجر یا جو بھی کچھ آپ کہہ رہے ہیں بنا دیا تھا, تو پھر شک و شبہ کیوں تھا؟ کیوں دوسرے لڑکوں سے پوچھا جاتا تھا؟ یا یہ کہ مطلب اور لڑکوں سے بھی متلاش رہتے تھے کیا بھائی کہ سب سے اچھا کون ہے, یا محمد جو بھی آپ نام لیتے ہیں ان سے بھی اچھا کوئی ہے نہیں؟ کیونکہ اگر لوگوں کی بات سن کے سچا مان لیا تھا تو پھر یہ سی آئی ڈی کی تو ضرورت نہیں تھی نا. اور اگر سی آئی ڈی کی ضرورت تھی تو لوگوں پہ یقین نہیں تھا, یا اپنے آپ پہ یقین نہیں تھا, یا امانت دار ان کو مان کے رکھا نہیں گیا تھا؟ یہ آپ جسٹیفائی کیسے کریں گے شریمان جی؟ استغفر اللہ, معاذ اللہ, ثم استغفر اللہ, ثم استغفر اللہ. آپ ثابت کر دیں کہ ایسی کوئی بات تھی. چکر میں ہونے والی بات آپ ثابت کر دیں. بار بار میرے نبی پہ اعتراض نہ کرو. میرے بیٹے کے پیچھے چھپ کے بار بار میرے نبی پہ طنز نہ کرو. یاد رکھنا, میرے رب کی لاٹھی جو ہے نا وہ بے باز ہوا کرتی ہے. اپنے رب کی سخت پکڑ سے ڈرو. میں نے آپ کو بتایا کہ انہوں نے ان کے ساتھ کے لوگوں سے پوچھا تھا. اب آپ نے یہاں پہ ایک زبردست سوال کیا, اور بڑا مزیدار سوال ہے, بہت انٹرسٹنگ بھی ہے اور بالکل ایکوریٹ کوشچن ہے. وہ سنیے. آپ نے کہا جی کہ پہلے چیک کرتے ہیں پھر مینیجر بناتے ہیں. بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہاں پہلے چیک کرنے کی ضرورت اس لیے نہیں تھی کہ ان کے صداقت, دیانت اور ایمانداری جو تھی نا وہ شورا آفاق تھی.
ان کے اپنے دشمن بھی کہتے تھے بڑے صادق و امین ہے، اس کا کوئی انکار نہیں کیا کرتا تھا. ٹھیک ہے، یہ بات ثابت شدہ تھی، ان کو پہلے آزمانے کی ضرورت تھی ہی نہیں. شریف آدمی کی ڈیفینیشن یہ ہے کہ ماشاءاللہ آپ کا بیٹا ہے، 25 سال کی عمر ہے، اور اپنی نوجوانی میں جب پیک پیریڈ ہوتا ہے، بندے کو خوبصورت بیوی کی تلاش ہوتی ہے کہ اس سے کم عمر کی ملے، جتنی بھی کم عمر مل جائے، ہر ایک کا چاہت ہوتی ہے. تو آپ کا بیٹا مال و دولت کے چکر میں 40 سال کی بیوہ سے شادی کر لیتا ہے، اور کیونکہ وہ مالدار ہوتی ہے، اس کا روب ہوتا ہے پیسے کا، بھلے ہی وہ بڑی عمر کی ہو، بھلے ہی وہ بیوہ ہو، بھلے ہی شادی شدہ ہو، بھلے ہی 2-3 ہسبینڈ اس کے ہو چکے ہوں پہلے، تو اس کے مال و دولت کے روب میں کہہ لیجئے، یا مال لوٹنے کے چکر میں، کیونکہ گھر جمائی بن گیا تھا آپ کا بیٹا، تو وہ کچھ نہیں کرتا، کسی عورت کی طرف دیکھتا بھی نہیں. اور جیسے ہی اس عورت نے سیٹ خالی کی، یعنی کہ خدا نے اسے اپنے پاس بلا لیا، دنیا سے وہ چلی گئیں، تو اور بچے کی آپ کی عمر ہو گئی تھی لگ بھگ 50 سے اوپر، 52-53 سال. پھر تو پھل جڑیے لگا دی آپ کے بیٹے نے، شادیوں کی 10-12 شادیاں کر لی، 16-17 خادمائیں رکھ لی، لونڈیاں رکھ لی. اور جب آپ کا وہ بیٹا 54 سال کا ہو گیا تھا تو 6 سال کی بچی سے شادی کر لی. یہ آپ کے بچے کی سیکنڈ کامیابی ہے. یہ ہوتی ہے شرافت کی ڈیفینیشن، کہ آپ کا بیٹا نہایت شریف تھا. جب مالدار عورت مل گئی تو کسی کو دیکھنے کی ہمت نہیں ہوئی، اور وہ جیسے ہی گئی تو 6 سال کی لونڈیا کو اٹھا لایا آپ کا بیٹا. اب آپ بتائیں کہ آپ کا بیٹا شریف ہے یا بدماش ہے؟ بتائیں. دھنیہ واد. ماشاء اللہ، ماشاء اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ، واہ بھائی واہ. امیر فیصل صاحب، آپ کی مسلمانی میرے سامنے آ گئی ہے. ٹھیک ہے، آپ یا تو چھپے ہوئے منافق ہو، یا تم کوئی ہندو ہو، یا کوئی ہندوؤں کے پیسے پہ رکھے ہوئے دلال ہو. تم میرے نبی کے خلاف بکواس کرو اور میں تمہیں سنتا رہوں گا. تمہیں شرم نہیں آتی؟ علمی انداز میں بات کرنے کی بجائے یہ تمہارا پیور ڈسکشن گروپ ہے؟ زندیق کہیں گے، یہ بکواس کرنے تم ادھر آتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم میں غیرت نہیں ہے؟ جو باتیں کہی ہیں ثابت کرو. امیر فیصل، تم میں جرأت ہے، ثابت کرو جو بکواس تم نے کی ہے، جو الزامات میرے نبی پہ لگائے ہیں، جو میرے پاک پیغمبر کے دامن مقدس پہ جو کیچڑ اچھالنے کی ناکام کوشش تم نے کی ہے، یہ ثابت کرو گے تم آج. ثابت کرو کہ یہ چکر جو ہے وہ دولت کا تھا. ثابت کرو. بات کی شادی تو میں بتاؤں گا تمہیں نا. ثابت کرو یہ بات، ثابت کرو آج. ہندوؤں کے بھگوانوں اور بتوں کے اور ایموجیز بھیجنے والے انسان خود کو مسلمان کہتے ہو؟ تمہیں شرم نہیں آتی؟ ثابت کرو یہ بات، ہمت کرو، میدان میں آؤ. اب آپ سے شرافت نہیں ہوگی. وہ ذرا مسٹیک ہو گئی تھی. دیکھیں، آپ نے یہاں جو سوال کیا ہے، اسے کہتے ہیں تجاہل عارفانہ، یا جیتا جاگتا آدمی سو جائے نا، یا اس کا دماغ معاف ہو جائے، تو پھر وہ یہ حرکتیں کرتا ہے جو بھی آپ کر رہے ہو. Sorry to say, but it's a fact. بات یہ ہے کہ دیکھو، مثال دیتا ہوں آپ کو ایک. ہم دیکھتے ہیں نا فلاں آدمی یہ نا بڑا پائے کا بندہ ہے، بڑا اس میں یہ خصوصیات لوگ بیان کرتے ہیں، تو اسے ہم پاس بلا لیتے ہیں، گفت و شنید کرتے ہیں، یا اس کے قریبی لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ یار یہ میں نے سنا ہے، یہ بھی میں نے سنا ہے، ذرا بتاؤ یہ باتیں میں سنی ہیں، آپ نے کیسا پایا؟ یا انہیں اپنے ساتھ شریک معاملہ کر لیتے ہیں اور پھر ان کو خود دیکھتے ہیں. اسے کہتے ہیں یقین علی الیقین. یقین پہ اپنا یقین پختہ کرنے کے لیے، مزید مضبوطی کے لیے. بلکہ یہاں میں آپ سے ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ کے نزدیک شریف آدمی کا معیار کیا ہوتا ہے؟ آپ شریف آدمی کس کو کہتے ہیں؟ وہ مجھے بتائیں. شریف آدمی کی ڈیفینیشن کریں ذرا آپ. میں بھی دیکھوں نا کہ آپ کے نزدیک شریف آدمی کی ڈیفینیشن کیا ہے. آپ نے جو کہا ہے کہ دولت کے چکر میں اور یہ اور وہ، ذرا یہ ثابت کریں نا، آئیں نا میدان میں. گروپ کے ممبران سن لیں، شرافت کا ڈنڈورا پیٹنے والے اور اخلاق کا ڈنڈورا پیٹنے والے امیر فیصل کی اوقات یہ ہے کہ وہ دوسروں پہ طنز و تشنیع کرتا ہے اور اس طرح کی باتیں کرتا ہے جو یہ کر رہا ہے. امیر فیصل صاحب، بڑا افسوس ہوا ہے، بلکہ میں نے تو آج الحمدللہ ایک منافق کے چہرے سے نقاب نوچ دی ہے. کمال ہو گیا.
जनाबे वाला जो बाकी शादियां की हैं वो क्यों की हैं? असल सवाल ये है कि जी बाकी शादियां इतनी ज्यादा क्यों कर ली? जवाब ये है कि अक्सर शादियां उनमें से मेरे नबी अलैहिस्सलाम ने बेवा औरतों से की है। ठीक है, अगर आप वो जो आप कहना चाह रहे हैं दूसरे लफ्जों में इल्ज़ाम शहवत परस्ती का लगाना चाह रहे हो अगर, तो अगर ऐसी बात होती ना तो बच्चियों से, छोटे उम्र की लड़कियों से या जो कवारियां होती उनसे करते। शादियां की हैं बेवाओं से। उस जमाने में बेवाओं से शादियां करने को कुछ लोग जो है ना वो चाहते थे, तो नबी अलैहिस्सलाम ने बेवाओं से शादियां की ताकि तरगीब मिले और जो मुसलमान जंगों में शहीद होते रहे उनकी बीवियां बेआसरा न रहें। और बाज़ जगहों पर शादियां वो कबाइल को करीब लाने कि कबाइल में दुश्मनियां जो पुरानी अदावतें पड़ी हुई हैं उनसे निकाल कर इस्लाम के करीब लाने के लिए वो शादियां की हैं, वो मसलहतन की गई हैं। ठीक है, दूसरी बात मेरी ये है कि जो आपने इल्ज़ाम लगाया है माल और दौलत के चक्कर का, वो साबित करना आपके ज़िम्मा है, वो आपने ज़रूर साबित करना है। साबित करने के लिए तो इसमें कुछ है ही नहीं, ये तो आप फिर नर्सरी के बच्चे स्कूल में दाखिला लें किसी में, तो आप बताएं ना फिर कि जिस आदमी को खुड़क 50 साल के बात हो रही है, आपके बेटे को 55 साल की उम्र में उसे 10-10 औरतें चाहिए, बल्कि 30, एक टाइम में 30 लेडीज, तो वो बंदा कैसे रह गया? 25 साल की उम्र से कैसे वो बंदा रह गया एक लेडी के ऊपर, एक बूढ़ी लेडी के ऊपर जो कि बेवा भी थी? तो आप बता दें क्या वजह थी फिर, क्यों शादी नहीं की उस पीरियड में, और उस पीरियड के बाद इतनी ज़्यादा शादियाँ क्यों? अभी तो मेरे सवाल शुरू हुए हैं, अभी आप इल्ज़ाम न लगाएं। क्योंकि जब मैं गैर मुस्लिम था तो पंडित भी मुझे खुद भगवान से डराते थे कि भगवान से डरो, अब आपने खुदा से डराना शुरू कर दिया। आप अपने नबी के ऊपर बात करें ना, पहले तो आप अपने बेटे की मिसालें दे दें। धन्यवादम, नमस्कारम। आ गए ना अपनी बाजारी औकात पे, 10 और ये वो। तुम्हारा ये प्योर डिस्कशन ग्रुप का नाम हटा दो, इसके ऊपर लिखो इस्लाम मुखालिफ ग्रुप। वाह भाई वाह। पहली बात ये झूठ बोला आपने 6 साल की उम्र वाला, उम्र थी निकाह के वक्त 16 बरस और रुखसती के वक्त थी 19 बरस। एक बात बड़ी जबरदस्त। दूसरी बात, पाबंदी नबी पाक ने नहीं लगाई थी। आप मेरे बेटे के पीछे न छुपे, आप बराह रास्त कहें कि आप हुजूर के बारे में बात कर रहे हैं। ठीक है, नबी अलैहिस्सलाम ने नहीं लगाई थी, वो अल्लाह ने पाबंदी लगाई थी कि ये उम्मत की जो बीवी, नबी अलैहिस्सलाम की बीवियां हैं वो उम्मत की माएँ हैं, और बेटे माओ से शादी नहीं करते होते। ये तुम्हारा हिंदुस्तान नहीं है जहां बेटा माँ के पीछे पागल हो गया। हाँ, आपने वो नहीं पढ़ा था अपनी किताबों में जहां भगवान ने, तुम्हारे भगवान राम ने 13,000 औरतों के रेप किए हैं? तुमने महाभारत नहीं पढ़ी? हाँ, वो पढ़ ली होती ना, जहां पे आपके भगवान राम साहब ने वो पहले 13,000 औरतों के साथ रेप किया एक जंग में, उसके बाद मौसूफ सीता पे आशिक हो गए, फिर मौसूफ जरतश्त के पास गए ईरान, वो तवीज़ लेने, तवीज़ नहीं मिला, वहां से वापस आए और गाय को बनाया तुम्हारी माँ। अजीब बात है कि गाय तुम्हारी माँ है लेकिन बैल तुम्हारा बाप नहीं है। अच्छा तो कहो, यानी कि गाय की औलाद। ये भी बताओ कि तुम्हारे भगवान राम साहब जो सीता के इश्क में पागल थे, सीता से शादी भी बेचारे की नहीं हुई, बाद में वो कूद मरा तुम्हारे उसमें, अपना क्या कहते हैं, दरिया में। हाँ, वो नहीं पढ़ा आपने? मेरे नबी ने तो निकाह किए हैं ना, तुम्हारे राम ने जो 13,000 के 12,000 रेप किए हैं उसका जवाब कौन देगा? मैं वारी जाऊं आपके बेटे के, मैं सदके जाऊं आपके बेटे के, कि जब आपको ससुर बनाना था औरतों का तो कह दिया मैं तो बेवाओं से शादी कर रहा हूं, बेवाओं को सहारा मिलेगा। वाह वाह, आपका बेटा अजीम तरीन हस्ती ऑफ दुनिया है।
और जितनी वो उम्र की बेवाओं को लेके आया था आपका बेटा, तो जितना भी टाइम उनके साथ वो बेवाएं रही होंगी तो उनकी एज तो और ज़्यादा बड़ी होगी, उन्हें तो और ज़्यादा सहारे की ज़रूरत रही होगी। फिर आपके बेटे ने ये कह दिया कि जितनी मेरी बेगमात हैं मैं सबको बेवा करके जा रहा हूँ, सबकी ज़िंदगी में जा रहा हूँ, यानी कि खुदा से मिलने इंतकाल कर फरमा रहा हूँ। आपका बेटा चला गया और ये पाबंदी लगा के चला गया कि अब कोई बेवा शादी नहीं कर सकती है। टन टन। तो उन बेवाओं को किसके सहारे छोड़ के गए? क्या ऐसे लोगों के सहारे छोड़ के गए और अपनी सबसे कम उम्र औरत को, जिसकी शादी करी थी 6 साल की बच्ची के साथ सुहागरात मनाई थी आपके बेटे ने, जिसको 18 साल की उम्र में बेवा करके चले गए थे। अब आपके भगवान ने किया था या आपके प्रॉफिट या चलिए जो भी होंगे, तो वो तो 63 साल की जिंदगी तक जी हैं, 45 साल तक वो बेवा रही हैं। तो 45 साल में सुना वो जो यजीद के फादर, क्या कहते हैं उनको, मुआविया जी अलैहिस्सलाम, सोने चांदी के जेवर लेके जाते थे, आपकी किताबों में लेके जाते हैं। तो अगर आपके यहाँ या किसी बेवा के यहाँ कोई गैर आदमी सोने चांदी के जेवर लेके जाएगा तो क्यों जाएगा? बेवाओं से शादियां करी। टन टन। ये जो आप हिंदू धर्म पे आ गए हैं उस पे भी आ जाएंगे, उस पे अगला सेशन रखेंगे। अभी तो आपके बारे में बात हो रही है ना, आप बहुत बड़ा दावा लेके गए थे, और जो बार बार आप मेंबर्स को मुखातिब कर रहे हैं, तो आप इंतज़ार करें, लिंक वगैरह पर्सनल में भेज दें। बल्कि लोग आपसे फ़ोन नंबर आपका मांगेंगे, फ़ोन नंबर जा रहा है, आपके हाथ पैर जोड़ेंगे आपके ग्रुप में आने के लिए, उससे तो आप बेफिक्र रहें। क्योंकि आप अमित अग्रवाल को बिल्कुल साबित कर रहे हैं, आपने जाहिर कर दिया, उसको नंगा कर दिया, वो हिंदू है, ये है, वो है। बट आप ये बताएं कि आपने जो शादियों की बात करी, 30 औरतें एक साथ नहीं थी? क्या मैं स्कैन पेश करूं जिसमें बाकायदा नाम लिखे हुए हैं कि 11 से 12 तक निकाह करे थे और 17 तो वैसी थी? प्लस अपनी किताब में तो ये भी लिख दिया बंदे ने, आपके बेटे ने, कि जी जो भी औरत चाहे वो अपना आराम से आए और अपने आप को समर्पित करे, नंगी हो जाए सामने आके। हर एक औरत तो हलाल थी आपके बेटे के लिए। अब रही बात इसकी, अब आप कह रहे हैं कि भगवान का नाम ले रहे कि जी भगवान ने ऐसा कर दिया था। तो किसने देखा जंगल में मोर नाचा? किसने देखा? किताब खुद की लिखवाई भी थी, किताब एक मसीह मेंबर से लिखवाई गई थी, या ये कि यजीद के फादर को बनाया गया था ज़बरदस्ती कातिबे वही? तो अपनी हुक्का अपनी मरोड़, पिया पिया नहीं तो दिया तोड़। बहुत बहुत शुक्रिया आपका अमित अग्रवाल साहब उर्फ अमीर फैसल मुनाफिक। हिंदू होकर मुसलमानों का लबादा ओढ़ते हो, तुम्हें शर्म भी नहीं आई? तुम्हें अपना मजहब छुपाते हुए ये तुमने साबित किया है कि तुम्हारा मजहब जो है वो इंसानियत के लिए नंगो आर है। तुम गाय का पेशाब पीते हो, हैं? वो तुम्हें बड़ा बेहतरीन लगता है। अब तुमने खुद राम को भगवान भी कह दिया है। वाह भाई वाह। मेरा असल मकसद तुम्हारी इस मुनाफकत को नंगा करना था। ये मुनाफकत भी नंगी हो गई, और तुम्हारा वो जो छुपा हुआ काफिरों वाला मुकरू चेहरा था ना, वो सामने आ गया है। बहुत अच्छे अमित अग्रवाल। और तुम जैसे गुस्ताख और लंती इंसान के ग्रुप में रहना ना, मैं अपनी तौहीन समझता हूँ। मैं जूते की नोक पर रखता हूँ तुम्हारे ऐसे ग्रुपों को। खबीस आदमी।